अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुमैर है और आप देख रहे हैं सभी सुमैर ब्लॉग्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे, अपने घर में खुशबाश होंगे। और मेरी स्पेशली दुआ है आप सबके लिए जिनकी औलाद है कि अल्लाह ताला आपको कभी भी औलाद का दुख देखना नसीब ना करे। और मैं अपने तमाम व्लॉग्स में ये बात ज़रूर कहता हूँ, क्योंकि जब से मैं दुआ ज़हरा के केस को आपके सामने उसकी अपडेट्स लेकर आता हूँ तो मेरी ये दुआ है कि आप लोगों के लिए कि आपको अल्लाह कभी भी औलाद का दुख ना दिखाए। क्योंकि जिस तरह से मैं मेहदी अली काज़मी साहब और उनकी वाइफ को देखता हूँ तो मुझे दुख होता है कि और सोचता हूँ कि औलाद का दुख वाकई बर्दाश्त करना काफ़ी मुश्किल है। इंसान दुनिया में तमाम तर दुख जो है वो बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन औलाद का दुख बर्दाश्त करना बहुत ही मुश्किल है। तो बात करते हैं जी ज़हीर के हवाले से। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने यह खबर फैलाई थी, जैसे कि मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि फ़रार हो चुका है ज़हीर। दुआ को शेल्टर होम में छोड़ के दारुल अमान में छोड़कर ख़ुद भाग गया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताऊँगा कि दुआ और ज़हीर की जो दुआ ने दारुल अमान में जाकर एक एप्लीकेशन दी थी, उसमें उसने शो किया था कि मेरे हस्बैंड के साथ लड़ाई हो गई है और मैं उसके साथ अब नहीं रहना चाहती हूँ, मैं दारुल अमान में रहना चाहती हूँ और अपने घर इसलिए नहीं जाना चाहती कि मुझे अपने पेरेंट्स से बहुत ख़तरा है कि वो मुझे जान से मार देंगे। अब ये खबर बहुत सारे लोगों ने फैलाई कि ज़हीर ने दुआ ज़हरा के साथ लड़ाई करके मार कर उसे दारुल अमान में छोड़कर वहाँ से फ़रार हो गए। इसकी हकीकत आपको बताऊंगा और साथ ही आपको यह भी बताऊंगा कि ज़हीर को आखिर क्यों अदालत ने ज़मानत दे दी, जबकि ज़हीर के बारे में ये सारे बड़े बड़े एंकर्स, मैं बार बार ये बात कहता हूं कि बड़े बड़े एंकर्स ने ये कहा कि ज़हीर गैंग बमा अपने गैंग के और अपनी फैमिली के फरार हो चुके हैं। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा कि ज़हीर को अदालत ने क्यों ज़मानत पे बरी कर दिया, जबकि ज़हीर तो फरार हो चुका था। ज़हीर अदालत में कैसे पहुंच गया ये भी मैं आपको बताता हूं। अच्छा जी, ज़हीर पर पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि दुआ ज़हरा जब दारुल अमान में गई तो उसने ये एप्लीकेशन क्यों दी। और बहुत सारे यूट्यूबर्स इस एप्लीकेशन को लेकर आए, लेकिन उनको ये हकीकत नहीं पता। और अगर हकीकत पता भी है तो वो हकीकत बयान करेंगे तो लोग उनको देखेंगे नहीं, क्योंकि वो लोगों के जज्बात से खेल रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि हम वो बात करें जो लोगों को पसंद है, हकीकत सामने नहीं लानी। अगर दुआ ज़हरा ये कहती कि मैं अपने वालिद साहब के पास नहीं जाना चाहती, मुझे अपनी जान का ख़तरा है, तो वो कहते कि अपने शोहर के पास चली जाओ। दारुल अमान में वो फिर भी नहीं जा सकती थी और दारुल अमान में उसे कोर्ट के ऑर्डर पे नहीं भेजा गया। वो इस केस में उसको पता था कि मुझे अदालत ये ऑर्डर देगी कि उसको दारुल अमान कराची शिफ्ट कर दिया जाए, तो वो पहले से ही अपने वकील के कहने पर दारुल अमान चली गई और वहाँ पे एप्लीकेशन लिख कर दी कि मुझे अपने वालिदैन से ख़तरा है, वो मुझे मार देंगे, मैं कराची नहीं जाना चाहती और मैं अपने शोहर से भी लड़ चुकी हूँ, इस वजह से अब मेरा कोई ठिकाना नहीं है और अब मैं दारुल अमान में रहना चाहती हूँ। अगर वो ये बात शो ना करती तो दारुल अमान वाले उसको कभी ना रखते, क्योंकि अगर वो अपने शोहर के साथ रह रही है तो वो शोहर ही उसको प्रोटेक्ट करेगा, शोहर ही उसका खर्चा उठाएगा, शोहर ही उसे देखेगा। लेकिन उसने एप्लीकेशन में ये लिखा कि मेरे शोहर के साथ मतलब अब नहीं बन रही और मेरे पास कोई ठिकाना नहीं है, मैं दारुल अमान में रहना चाहती हूँ। ये वजह थी दारुल अमान में शिफ्ट होने की और ये एप्लीकेशन देने की, जिसे लोगों ने दूसरा रंग देकर, गलत रंग देकर सामने पेश किया और ये कहा कि दारुल अमान में ज़हीर छोड़ गया और उसको मारा पीटा भी है और लड़ाई झगड़ा भी हुआ। अब एक और आपको बात बताऊं, ये बात सच है कि ज़हीर की और दुआ ज़हरा की आपस में लड़ाई हुई थी। अब क्यों हुई थी ये मैं आपको बताऊं। दुआ ये कहने लगी कि ज़हीर अकेला कराची नहीं जाएगा, क्योंकि हमने साथ जीने मरने की कस्में खाई थी और हम लोग ये वादा कर चुके हैं कि हम किसी भी सूरत में एक दूसरे को अकेला नहीं छोड़ेंगे। जबकि उनके वकला ने ये कहा कि अगर आप दोनों इकट्ठे वहां पे जाओगे तो आपको शेल्टर होम में शिफ्ट होना पड़ेगा, जिसकी वजह से हमें बहुत सारे खतरात जो है लाहक हैं कि हो सकता है कि वहां पर शेल्टर होम में आपके साथ कुछ भी हो सकता है। इसलिए आप पहले से ये एप्लीकेशन लिखकर दारुल अमान में शिफ्ट हो जाएं। अब इस बात को दुआ ज़हरा नहीं मान रही थी, जबकि ज़हीर उसको कह रहा था कि तुम ये बात मान लो। इस बात पर उन दोनों की काफ़ी लड़ाई हुई, लेकिन बहुत सारे बड़े जो उनके थे, सीनियर लोग थे, वकला थे, उन लोगों ने उनको समझाया और उसके बाद दुआ ज़हरा ने ये एप्लीकेशन लिखकर वो दारुल अमान में शिफ्ट हो गई। अब ये बात तो आपको समझ आ गई, क्लियर हो गया।
اس کے بعد کہا کہ ظہیر جو ہے وہ فرار ہے، لیکن جبکہ ظہیر آج کراچی کی عدالت میں پیش ہو گیا اور لوگوں نے کہا تھا اگر یہ پیش ہو گیا تو اس کو جیل منتقل کر دیا جائے گا، اس کو پکڑ لیا جائے گا۔ ایسا بھی نہیں ہوا۔ اب کیوں نہیں ہوا یہ میں آپ کو ذرا کلیئر کر دوں۔ مہدی علی کاظمی صاحب نے کورٹ میں یہ اپلیکیشن دی تھی کہ دوبارہ سے میڈیکل بورڈ بٹھایا جائے اور دوبارہ سے میڈیکل کیا جائے جس میں یہ بات ثابت ہو سکے کہ میری بیٹی 14 سال کی ہے۔ اب جب یہ دوبارہ میڈیکل بورڈ بیٹھا اور اس میں تقریباً 10 سے 12 ڈاکٹرز تھے اور انہوں نے اپنے تمام تر ٹیسٹ کیے، ریڈیولوجسٹ بھی تھے، دانتوں کے ڈاکٹر بھی تھے، بلڈ کے سیمپلز بھی لیے گئے اور بہت سارے اور بھی ان کے ٹیسٹ کیے گئے، جس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ ریڈیولوجسٹ نے ہڈیوں کو دیکھتے ہوئے کہا کہ لڑکی کی عمر 16 سے 17 سال ہے، اور دانتوں کے ڈاکٹر نے بھی دیکھ کر یہی کہا کہ لڑکی کی عمر جو ہے وہ 16 سے 17 سال ہے۔ بہت سارے اور بھی ڈاکٹرز وہاں پہ موجود تھے جنہوں نے مختلف ٹیسٹ کیے، اور جتنے بھی ڈاکٹرز تھے انہوں نے سب نے یہی کہا کہ لڑکی کی عمر تقریباً 15 سال ہے اور 15 سے اوپر ہے۔ اب اس پوائنٹ کو آپ ذرا غور سے سمجھ لیں کہ جبران ناصر صاحب اور مہدی علی کاظمی صاحب اتنے عرصے سے اس بات پر اس لیے زور لگا رہے تھے کہ دعا کی عمر 14 سال سے کم ہے، 14 سال کی بھی بڑی مشکل سے ہے۔ وہ اس لیے کر رہے تھے کہ 14 سال سے اگر اس کی عمر کم آ جاتی تو وہ ظہیر پر اغوا کا پرچہ کروا سکتے تھے، آرٹیکل 364 لگا سکتے تھے۔ آرٹیکل 364 اگر لگ جاتا تو ظہیر پر اغوا کا کیس بن سکتا تھا، لیکن جب وہ پولیس اسٹیشن گئے اور وہاں پر جب وہ یہ دفعات لگانا چاہ رہے تھے، اس پر اس طرح کا پرچہ کروانا چاہ رہے تھے، تو پولیس اسٹیشن میں اس پر یہ دفعات نہیں لگ سکی، یہ پرچہ نہیں ہو سکا، کیونکہ انہوں نے کہا کہ میڈیکل بورڈ سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ لڑکی 14 سال کی نہیں ہے، وہ 15 سال سے اوپر ہے۔ اب اس بات پر جب یہ آرٹیکل 364 نہیں لگا تو ظہیر کی ضمانت بھی ہو گئی اور ظہیر پر اغوا کا پرچہ بھی نہیں ہوا۔ اس کی وجہ کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ لڑکی اتنی بھی مائنر نہیں ہے کہ اس کو سمجھ ہی نہ ہوتی کہ وہ اپنی مرضی سے شادی یا نکاح نہیں کر سکتی تھی، اس لیے اس پر کوئی اغوا کا پرچہ نہیں ہو سکا، اس لیے اس کی ضمانت بھی ہو گئی اور ظہیر بچ گیا۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آرٹیکل 364 لگ جاتا تو ظہیر اس وقت صلاحوں کے پیچھے ہوتا، اور جو اس کو سپورٹ کر رہا تھا، جو اس کے ساتھ تھا، وہ بھی صلاحوں کے پیچھے ہوتا۔ اب یہ بات آپ سمجھ لیں کہ جو ظہیر گینگ جسے کہا جا رہا تھا وہ بھاگنے کی بجائے عدالت پہنچ گیا ہے، عدالت سے اس کو ضمانت بھی مل گئی ہے۔ اب جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا گینگ ہے، تو پھر میرا ان سے یہ سوال ہے، کیا ظہیر اتنا بڑا گینگ ہے، اتنا بڑا، اتنا پاورفل آدمی ہے کہ جس کے گھر میں پراپر ڈھنگ کا کوئی سامان نہیں ہے؟ آپ لوگوں نے ان کا گھر دیکھا ہے، جس بندے کے پاس پراپر گھر میں بیٹھنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، آئی ایم سوری ٹو سے، مجھے اس کی پرسنل اس طرح کی چیزوں پر بات کرنی پڑ رہی ہے، لیکن میرا آپ لوگوں سے یہ سوال ہے، جس بندے کے گھر میں کھانے کے لیے ٹھیک سے برتن نہیں ہے، وہ کیا عدالت کو بھی مطلب خرید سکتا ہے؟ یار وہ پولیس کو بھی خرید سکتا ہے، ایجنسیز کو بھی خرید سکتا ہے؟ یہ بات آپ لوگوں کو سمجھنی ہے۔ جب ایک بندے کے گھر میں بیٹھنے کے لیے ڈھنگ کی کوئی چیز نہ ہو، وہ اتنا پاورفل کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ پولیس کو بھی خرید رہا ہے، جی سندھ پولیس کو بھی خرید رہا ہے، ایجنسیز کو بھی خرید رہا ہے۔ تو یہ بات سمجھنے کی ہے، اور جو لوگ کہہ رہے تھے، جن لوگوں نے بڑے بڑے یہ تھمبنیل لگائے تھے، میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں اب تو شرم کر کے اتار دیں بھائی۔ مطلب آپ کا ایک وقار ہے، آپ سے لوگ بڑا پیار کرتے ہیں، آپ لوگ اس طرح کی چیزیں لگا کر لوگوں کو کیا ورگلا رہے ہیں؟ مطلب یہ تو بڑی حیرت کی بات ہے۔ اب آپ سب کے سامنے ہے، عدالت میں اس کی ضمانت ہو گئی ہے، اس پر یہ آرٹیکل 364 نہیں لگ سکا اور نہ ہی اغوا کا پرچہ ہو گیا۔ اب ظہیر تو صلاحوں کے پیچھے نہیں گیا، لیکن ابھی تھوڑی دیر بعد آپ کو ان بڑے بڑے یوٹیوبرز اور بڑے بڑے اینکرز کے یوٹیوب چینل پر آپ کو ایسے تھمبنیل نظر آئیں گے کہ آخر پھر حق سچ کی جیت ہوئی، آخر پھر ظہیر صلاحوں کے پیچھے جانے سے کچھ ہی قدم پیچھے ہے، کچھ ہی دن پیچھے ہے۔ عجیب و غریب تھمبنیل لگائیں گے اور آپ لوگوں کو ورگلائیں گے۔ حقیقت کو غور اور دھیان سے سنیں، دعازاروں کو بھلے سپورٹ نہ کریں، لیکن اس بات پر ضرور فوکس کریں، سچ کیا ہے، حقیقت کیا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔